हसद करने वालों की आंखें आप पर लगी हैं। कामयाबी जितनी बढ़ेगी, दुश्मन उतने ही बढ़ेंगे। किसी खामोश दुश्मन का पर्दाफाश होने वाला है। आप महफूज रहेंगे। ज़बान की हिफाजत करें। अपनी कामयाबी किसी को न बताएं। एक सफ़ेद कागज़ पर दोनों के नाम लिखें। 7 मरतबा या वदूद लिखें। कागज़ कर दीजिए फोल्ड और रख दे तकिए के नीचे। अल्लाह दिलों को जोड़ देता है, सिर्फ जायज़ रिश्तों के लिए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। सामीन गिरामी, मैं हूं अस्कर अली और आप देख रहे हैं अपना चैनल। आज हम बात करेंगे बुर्ज कौस सजिटेरियस दिसंबर 2025 में क्या कुछ लेके आ रहा है और क्या कुछ बड़ी तब्दीलियां होने वाली हैं। आप वीडियो में बने रहेगा और मैं कुछ चंद टोटके आपको बताऊंगा जो आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद और कारआमद होने वाले हैं। वीडियो में बने रहेगा। वीडियो हमारी बहुत दिलचस्प होने वाली है और आपको मज़ीद मालूमात फराहम की जाएगी और उस पर आप अमल करेगा। अल्लाह ताला आपकी हिफाजत फरमाए और आपके तमाम तर जायज़ मसले मसाइल हल अता फरमाए। तो आगे बढ़ते हैं वीडियो की जानिब। आप 2025 के सबसे ताकतवर महीने में दाखिल हो चुके हैं। ये महीना आपके लिए ज़िंदगी में नया प्यार, नया मकाम और नई कामयाबी लेकर आ रहा है। जो ख्वाब आपने पिछले महीनों में ज़िंदगी में मांगे थे, दिसंबर उन्हें पूरा करने का महीना है। सिर्फ यकीन रखें अल्लाह पर और भरोसा करें। आज की वीडियो में हम बात करेंगे, हमारे कुछ चंद पहलू हैं, मैं आपको बताता चलूं। नंबर 1, आपकी मोहब्बत और एक्स लव की वापसी। नंबर 2, पैसा, जॉब, बिजनेस और कामयाबी। नंबर 3, दुश्मन, नज़र बद और रूहानी हिफाजत। नंबर 4, हेल्थ, जहनी सुकून। नंबर 5, सदकात, लकी चीज़ें, दुआ और ताकतवर टोटके। आखिर में खुशखबरी जो सिर्फ बुर्ज कौस वालों के लिए है, लिहाजा वीडियो को मुकम्मल देख लीजिएगा। मोहब्बत और एक्स लव के हवाले से बात करेंगे। बुर्ज कौस वालों, दिल के मामले इस माह में सबसे ज़्यादा ताकतवर रहेंगे। अगर आपकी ज़िंदगी में कोई दौर दूर हो गया है या हो गया था तो वापसी आ रहा है। उसकी यादें उससे बेचैन कर रही हैं। वो कहेगा आपसे, तुम्हारे बगैर मैं अधूरा हूँ। गलतफहमियाँ ख़त्म होंगी, आपकी सच्चाई सामने आएगी, रिश्तों में दोबारा तवाज़ुन बनेगा। 20 दिसंबर के बाद मोहब्बत में बड़ा टर्निंग पॉइंट। शादी के फैसले, सगाई या ख़ानदान की बात चल सकती है। सिंगल अफराद के लिए आपकी पर्सनैलिटी रोशन होगी। लोग आपकी तरफ खिंचे चले आएंगे। एकेडमी, सोशल मीडिया, ट्रैवल में कोई अच्छा रिश्ता आपको मिल सकता है। एहतियात, जल्दबाजी और गुस्सा न करें। उजलत हर चीज़ ख़राब कर देती है। शक न करें, भरोसा करें, मोहब्बत परवान चढ़ेगी। कैरियर एंड बिजनेस के हवाले से बात करेंगे। आपके स्टार्स आपके कैरियर को स्काई रॉकेट करेंगे। बड़ी कंपनियों से राब्ते, बॉस से तारीफ, प्रमोशन के दरवाजे खुलेंगे। नौकरी की तलाश करने वालों के लिए इंटरव्यू शानदार, ऑफर लेटर यकीनी है। बिजनेस वालों के लिए नया सरमायाकारी, नया क्लाइंट्स, ऑनलाइन इनकम के मौके और कुछ डील क्लोज होगा। खारजी ममालिक से फ़ायदा, दौलत एंड माली सर्विसेज, पैसे रुके हुए हिते वापसी आएंगे। देरीना कर्ज उतरेगा। वो रकम जो कोई खा के बैठा था वो वापस आएगी। सोने, जायदाद और ट्रेड से फ़ायदा होने वाला है। एक ख़ास बात, पूरे साल का बेहतरीन महीना पैसे के लिए, मगर एहतियात, अयाशी, फजूल खर्चे दूसरों को इम्प्रेस करने में नुकसान होगा। पैसा संभाल कर रखें। दुश्मन और हसद और नज़र बद। हसद की आंखें आप पर लगी हैं। कामयाबी जितनी बढ़े, दुश्मन उतने बढ़ेंगे। किसी खामोश दुश्मन का पर्दाफाश, आप महफूज रहेंगे। ज़बान की हिफाजत करें। अपनी कामयाबी हर एक को न बताएं। रूहानी हिफाजती तरीका, हर हफ्ते सूरह फलक, सूरह नास
3 بار پڑھیں، آیت الکرسی 3 بار پڑھیں، گھر کی دہلیز پر پھونکیں، انشاءاللہ ہر برائی سے بچاؤ ہوگا۔ صحت اینڈ ذہنی طاقت، آنکھوں، معدے، گلے کے مسائل، نیند کی کمی، زیادہ سوچنے کی بیماری، چاند کی پوزیشن جذبات بڑھائے گی۔ علاج، صبح سورج نکلتے ہی کم از کم 7 منٹ واک کریں، رات سونے سے پہلے سورہ رحمان ضرور سنیں یا تلاوت کریں، پانی زیادہ پئیں، ٹھنڈی چیزیں کم کریں۔ لکی کلرز، ڈیز اینڈ نمبر کے حوالے سے بات کریں۔ لکی کلر ہے 3 9 12 اور لکی نمبر ہے 3 9 12، لکی کلر ہے سنہری جامنی نیلا، اور لکی ڈیز ہیں جمعرات اینڈ پیر۔ بہترین دن 21 دسمبر، گولڈن چانس، کوئی بڑی خوشخبری ملنے والی ہے۔ خصوصی ٹوٹکے، محبت واپسی بہت طاقتور۔ جمعرات ایک سفید کاغذ پر دونوں کے نام لکھیں، یعنی آپ کا اور اس کا، یا ودودو 7 مرتبہ اس کے اوپر لکھنا بھی ہے اور پڑھنا بھی ہے۔ کاغذ فولڈ کریں اور تکیے کے نیچے رکھ دیں۔ دل میں یہ نیت کریں، اللہ دلوں کو جوڑ دیتا ہے، اور یہ عمل صرف جائز رشتوں کے لیے ہے۔ مالی اور کامیابی اور رزق کے حوالے سے بات کریں گے۔ جمعرات صبح پیلا دال یا کیلا کسی غریب کو دیں اور نیت کریں، یا رزاق میری رزق میں برکت عطا کر۔ گھریلو سکون اینڈ دشمن کی بندش، گھر کے داخلی دروازے پر نمک پانی کا چھڑکاؤ کریں، رقیبوں سے نجات ملے گی۔ مختصر دعا، یا اللہ جس کے دل میں محبت ہے اسے محبت دے، جس کی جیب خالی ہے اسے رزق دے، جس کی دعا رکی گئی ہے اسے قبولیت دے، آمین یا رب العالمین۔ دسمبر کا آخری ہفتہ آپ کو زندگی کی سب سے بڑی خوشخبری دے سکتا ہے، وہ جس کے لیے آپ دن رات دعا مانگتے رہتے ہیں۔ کمنٹ میں لکھیں، میری دعا اس مہینے ضرور پوری ہوگی، آمین۔ لائک کریں، سبسکرائب کریں اور کمنٹ میں ضرور کریں، کیونکہ آپ کی انرجی ہی آپ کا مستقبل بناتی ہے۔ سامعین گرامی، یہ تھی جو ہے نا برج کو سیجیٹیریس کے حوالے سے آپ نے جو ہے نا پریڈکشن کے حوالے سے مکمل معلومات دیکھنی ہے۔ یہ ویڈیو جو ہے نا بہت دلچسپ ہونے والی ہے، اور جن بہن بھائیوں نے مجھے دعا کے لیے کہا ہے ان کے لیے میں وقتاً بوقتاً دعا کرتا رہا ہوں، اور آپ بھائی بہنوں نے دیکھا ہوگا کہ میں کمنٹ میں جو ہے نا سب کو ایک ایک کر کے جو ہے نا وہ جواب دیتا ہوں جو بھی مناسب ہوتا ہے، اور آپ بھی بڑے اچھے پڑھے لکھے انسان ہیں، میں آپ کے لیے دعا کرتا ہوں، اور آپ نے بھی سب نے اچھا تعاون کیا اور اچھے اچھے کمنٹ دیے اور اچھی اچھی دعائیں منگوائیں۔ میں نے بھی دعا آپ کے لیے بہت زیادہ ڈھیر ساری دعائیں کری، اللہ تعالیٰ وہ سب قبول عطا فرمائے گا، اور اللہ تعالیٰ آپ کو صبر و سکون اور کامیابی عطا فرمائے، آپ کے جو مسئلے مسائل ہیں وہ سب دور عطا فرمائے۔ میں آپ کے لیے دعا کرتا رہوں گا، آپ بھی میرے لیے دعا کرتے رہتے ہیں ماشاءاللہ الحمدللہ۔ اور جو ہے نا انشاءاللہ اگلی ہماری ویڈیو جو ہے نا وہ اگلی ہماری ویڈیو ہے برج جدی کیپریکون، وہ بھی آپ نے دیکھنی ہے دسمبر کے حوالے سے، بڑی دلچسپ اس میں جو ہے نا میں معلومات لے کے آ رہا ہوں، اور پچھلی ویڈیو کا آپ نے بہت بڑا اچھا فیڈ بیک دیا ہے، وہ بھی اس کے حوالے سے بھی میں آپ کا شکر گزار ہوں، اور مزید ہمیں بنے رہیں اپنے چینل پہ۔ اگر کوئی آپ کا سوال ہو تو آپ بالکل کمنٹ کریے گا، آپ نے دیکھا ہوگا میں آپ کو کمنٹ کا فی الفور جواب دیتا رہتا ہوں۔ تو برائے کرم جو ہے نا لائک شیئر سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اور اپنوں کا خاص خیال رکھیے گا، اپنے آپ کا خاص خیال رکھیے گا، اپنی صحت کا خاص خیال رکھیے گا، اور میں آپ کو دعاؤں میں ہر دم دعا یاد کرتا رہوں گا، آپ کے لیے دعائیں کرتا رہوں گا۔ جب تک انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں بات ہوگی، جب تک اجازت، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اللہ حافظ۔